अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हज़रात मोहतरम, आज हम इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल अपनी इस मुख्तसर सी वीडियो में एक ऐसा वाक़या आपके सामने पेश करेंगे, एक ऐसे चोर का वाक़या जो बार बार एक जगह पर चोरी करने जाता है और पकड़ा जाता है। उसके बावजूद भी वो वहाँ से पकड़ने के बावजूद भी आराम से वहाँ से छूट जाता है। एक ऐसा किस्सा, एक ऐसे चोर की किस्सा कि जो बार बार चोरी करता है और बार बार वहाँ से आराम से छूट कर चला जाता है, फिर आता है, फिर आराम से छूट कर चला जाता है। इन्हीं सब बातों के बारे में आज हम जानेंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और अगर हमारे मोहम्मदी चैनल पर नए आए हों तो इसे ज़रूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को भी ज़रूर दबाएँ ताकि इस तरह की तमाम इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आप तक ज़रूर पहुँचे। हज़रात मोहतरम, जैसे कि आप लोगों को मालूम है कि हम इसी तरह दावत व तबलीग और दीन के काम को बराबर कर रहे हैं। इसी मकसद के पेश नज़र हमने एक मदरसा और एक जामा मस्जिद की बाज़ाब्ता बुनियाद डाली है। आप में से जो कोई भी हमारे मदरसे या मस्जिद में ताउन करना चाहे और हमें सपोर्ट करना चाहे तो ज़कात, सदक़ा, फ़ितरा, अतिया, हदिया या किसी भी तरह का डोनेशन हमारे मदरसे या मस्जिद में वो देना चाहे तो गूगल पे के ज़रिए, पेटीएम के ज़रिए, बैंक अकाउंट के ज़रिए या वेस्टर्न यूनियन के थ्रू, जिसके ज़रिए भी वो अल्लाह के रास्ते में ताउन करना चाहे, इनके नंबर और लिंक जो है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। आप जाएं और जो भी हमारे मदरसे या मस्जिद में आप ताउन करना चाहे और डोनेट करना चाहे, आप ताउन और डोनेट कर सकते हैं। हज़रात मोहतरम, ये एक ऐसा किस्सा है कि जिसमें यकीनन आपके इल्म और अमल में और ईमान में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इज़ाफ़ा फरमाएगा। हज़रात मोहतरम, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से मरवी है, वो कहते हैं कि हुज़ूर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़कात रमज़ान यानी सदक़ा फ़ित्र की हिफाजत मेरे सुपुर्द फरमाई कि ऐ अबू हुरैरा, इसकी हिफाजत तुम्हारे ज़िम्मे है। एक आने वाला आया और गल्ला भरने लगा, मैं हिफाजत कर रहा था उसकी, और एक आने वाला आया और गल्ला भरने लगा। मैंने जाकर उसको पकड़ लिया और कहा, तुझे मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पेश करूँगा। वो कहने लगा, मोहताज व अयालदार हूँ, मैं हाजतमंद हूँ। मैंने उसे छोड़ दिया। जब सुबह हुई तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मैंने कहा इससे पहले ही हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझसे फरमाया कि तुम्हारे रात का कैदी का क्या हुआ। मैंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो क्या बताएं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद ही उनसे कहने लगे कि तुम्हारी रात का, जो तुम रात का में कैदी तुम पकड़े थे, उसका क्या हुआ। मैंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, उसने शदीद हाजत और अयाल की शिकायत की कि मेरी औलाद है, छोटे छोटे बच्चे हैं, मैं बहुत गरीब हूँ, मोहताज हूँ, मुझे छोड़ दीजिए। ये सब उसने बहुत ज़्यादा शिकायत की और मुझे उस पर रहम आ गया। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके बाद फरमाया कि उसने तुमसे झूठ बोला है और वो फिर आएगा। मैंने समझ लिया कि अगर मेरे आका व मौला ने फरमाया है तो वो ज़रूर आएगा। ये था सहाबाए किराम का यकीन, वो समझ गए थे कि वो ज़रूर आएगा। हज़रत अबू हुरैरा कहते हैं कि मैं उसके इंतज़ार में था कि वो फिर आया और गल्ला भरने लगा। मैंने उसे फिर पकड़ लिया और कहा कि तुझे इस बार मैं हुजूर के सामने ज़रूर पेश करूँगा। उसने कहा, मुझे छोड़ दो, मैं मोहताज हूँ, अयालदार हूँ, अब नहीं आऊँगा मैं। मुझे फिर रहम आ गया और उसे मैंने फिर छोड़ दिया। सुबह हुई तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ऐ अबू हुरैरा, तुम्हारा रात का जो कैदी है वो उसका क्या हुआ। मैंने अर्ज़ किया कि उसने हाजत शदीदा और अयालदारी की मुझसे शिकायत की कि मेरी औलाद है, छोटे छोटे बच्चे हैं, मेरी घर में मेरी बीवी बच्चे हैं, मैं कैसे उनका पेट भरूं, मैं बहुत गरीब हूँ, मोहताज हूँ, मुझ पर रहम करे, अब मैं दोबारा नहीं आऊँगा। तो उसने मुझसे ये सब की शिकायत की, मुझे फिर रहम आ गया और मैंने उसे फिर छोड़ दिया। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उसने तुमसे फिर झूठ बोला है और वो फिर आएगा। मैं उसके इंतज़ार में था क्योंकि मेरे आका ने फिर फरमाया था कि वो आएगा, तो मुझे यकीन था कि वो ज़रूर आएगा। मैं उसके इंतज़ार में था कि वो फिर आया और फिर गल्ला भरने लगा। मैंने उसे इस बार फिर पकड़ लिया और कहा, तुझे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने इस बार मैं ज़रूर पेश करूँगा। 3 मरतबा हो चुका, तू हर बार कहता है नहीं आऊँगा और फिर आ जाता है। उसने कहा, मुझे छोड़ दो, मैं तुमको ऐसे कलेमात सिखाता हूँ, ऐसी तुमको आयतें बताता हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तुम्हें इनसे नफ़ा देगा।
جب تم اپنے بستر پر جاؤ سونے کے لیے تو آیت الکرسی یعنی اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم آیت الکرسی کو آخر تک پڑھ لو. صبح تک اللہ رب العزت کی طرف سے تم حفاظت میں رہو گے اور شیطان تمہارے قریب تک نہیں آئے گا. اتنا اس نے بتا دیا. حضرت ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ میں نے اسے چھوڑ دیا. جب صبح ہوئی تو حضور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارا قیدی کا کیا ہوا؟ میں نے عرض کیا کہ اس نے کہا کہ چند کلمات تمہیں سکھاتا ہوں اور اللہ رب العزت تمہیں ان سے نفع دے گا. سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ بات اس نے سچ کہی، ویسے وہ بڑا جھوٹا ہے. کیا تمہیں معلوم ہے کہ 3 راتوں سے جو تمہارے پاس آ رہا ہے وہ کون ہے؟ وہ چور جو آتا ہے تمہارے پاس جو تمہارا مخاطب ہے، آخر وہ ہے کون؟ میں نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ میں نہیں جانتا. حضور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ چور شیطان ہے اور آتا ہے ہر روز تمہارے پاس اور تم کو جھوٹ بول کر تمہارے پاس سے وہ چلا جاتا ہے. لیکن جو یہ بات اس نے بتائی ہے اس میں کوئی بھی جھوٹ نہیں ہے، یہ واقعتاً اس کے یہ سب فوائد ہیں. اگر کوئی انسان آیت الکرسی کو اپنے بستر پر جانے سے پہلے پڑھتا ہے تو رات بھر اللہ رب العزت کے حفظ و امان میں وہ رہتا ہے. کسی بھی طرح کی بلا مصیبت، کسی بھی طرح کی کوئی بھی کہانی اس کے اوپر نہیں آئے گی. پوری رات وہ اللہ رب العزت کے حفظ و امان میں رہتا ہے. یہ بات اس نے بالکل سچ کہی. حضرات محترم، اس واقعے اور اس قصے سے ہم کو یہ سبق ملا کہ ہم ہر وقت اللہ رب العزت کی قرآن کی جو آیتیں ہیں ان کی تلاوت کرتے رہے. خاص طور سے یہ جو آیت الکرسی اس کے بہت سارے فوائد ہیں اور اس کے متعلق بہت زیادہ فضیلت بھی آئی ہے. اسی لیے جتنا زیادہ ہو سکے آیت الکرسی کی تلاوت کرے اور خاص طور سے سونے کے وقت اپنی بستر پر جانے سے پہلے تو آیت الکرسی آپ ضرور پڑھیں. انشاءاللہ عز و جل پوری کی پوری رات اللہ رب العزت کے آپ حفظ و امان میں رہیں گے. اسی طرح اللہ رب العزت کا جو یہ قرآن ہے یہ سراپا حکمت اور سراپا نعمتوں سے بھرا ہوا ہے. یہ ایک ایسا سمندر ہے کہ جس کی کوئی تہ نہیں، اس کی کوئی حد نہیں. جیسے اللہ رب العزت کی ذات کی کوئی انتہا نہیں، ویسے اللہ رب العزت کی نعمتوں کی بھی کوئی انتہا نہیں ہے. اور اللہ کی ایک عظیم نعمت جو ہے وہ یہ قرآن مقدس ہے، یہ کلام الہی ہے. اللہ رب العزت کے کلام کی عظمت کی، اس کی رفعت کی بھی کوئی انتہا نہیں ہے. انسان لاکھ چاہے اس کو بیان کرنا لیکن اس کو بیان نہیں کر سکتا. اللہ رب العزت نے قرآن مقدس میں ایک مقام پہ فرمایا وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَتَ اللَّهِ لَا تَحْصُوهَا، اگر تم اللہ رب العزت کی نعمتوں کو گننا چاہو تو کبھی بھی گن نہیں سکتے. یہ نعمت الہی اتنی زیادہ اللہ رب العزت اپنے بندوں کو دیتا ہے. ہر سانس میں اللہ رب العزت کی بے شمار نعمتیں رہتی ہیں. اگر انسان ان نعمتوں کو شمار کرنا چاہے، ان نعمتوں کو گننا چاہے، ان نعمتوں کی تعداد لگانا چاہے تو کبھی بھی ان کو شمار نہیں کر سکتا، کیونکہ یہ اللہ رب العزت کی نعمت ہے اور اللہ رب العزت کی نعمتوں کی کوئی حد نہیں ہے. بے شمار نعمتیں اللہ رب العزت نے اپنے بندوں پر نازل فرمائی ہے اور ہر وقت ہر آن اللہ رب العزت نعمتیں اپنے بندوں پر نازل فرماتا رہتا ہے. لیکن جو اللہ رب العزت کو ماننے والے ہیں اس کی نعمتیں جو ہیں وہ اللہ رب العزت کے کرم کے طور پر ہے. اور اگر کوئی اللہ کو نہیں ماننے والا اس پر اگر اللہ کی نعمت ہو رہی ہے تو یہ اس کے لیے ڈھیل ہے، ایک عذاب سے پہلے کی ڈھیل ہے. ان قریب اللہ رب العزت اس کو پکڑ لے گا، ایسی شدت والا پکڑ ہوگا کہ اللہ رب العزت اس کو جہنم میں ڈال دے گا، ایسی آگ میں ڈالے گا جو ہزاروں سال تک جلائی جانے کے بعد اس وقت بالکل ایسی کالی آگ ہے کہ وہ دکھتی نہیں ہے. اور جیسے ہی انسان اس کے قریب جائے گا وہ بالکل جھلس جائے گا، اس کا وجود ہی خاکستر ہو جائے گا. ایسی آگ ہے کہ اگر اس کے سوئی کے ناکے کے برابر بھی اس کی آگ اس دنیا میں آ جائے تو پوری دنیا جل کر راکھ ہو جائے. اتنی خطرناک ہے وہ آگ. تو اب سمجھے کہ اگر ہم کو اس میں ڈال دیا جائے تو ہمارا کیا حال ہوگا. اسی لیے اللہ رب العزت کی قرآن کی تلاوت کرے، اللہ رب العزت کے آیتوں کی تلاوت کرے. اور ہر وقت یہ آیت الکرسی ہی نہیں، اللہ رب العزت نے جتنی بھی قرآن میں جتنی بھی آیتیں نازل کی ہیں ہر آیتوں میں بے شمار نعمتیں اور برکتیں
پوشیدہ ہے، اسی لیے جتنا زیادہ ہو سکے اللہ کی آیتوں کو پڑھیں، اس سے نعمتیں اور برکتیں حاصل کریں، کیونکہ آپ کے ہاتھ میں ہے یا تو اس زندگی کو آپ ایسے ہی فضول کاموں میں گزار دے، یا تو اللہ کو راضی کر کے ابدی زندگی جو جنت کی زندگی ہے اس میں آپ داخل ہو جائیں۔ حضرات محترم، ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اگر ہمارے محمدی چینل پر نئے آئے ہوں تو اسے ضرور سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیں تاکہ اس طرح کی تمام انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک ضرور پہنچے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔